جی अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। मुझे थोड़ा सा इसमें कंफ्यूजन हो रहा है कि आपने पहले ये कहा था, बताया था कि नफ्स में जिंदगी भी आ जाती है, तो मेरी जी अंडरस्टैंडिंग ये थी कि रूह में जिंदगी नहीं आ रही। जी जी। असल में नफ्स और जिंदगी भी आपने बिल्कुल सही समझा है, ऐसा ही है। नफ्स और जिंदगी अलग अलग है, लेकिन क्योंकि जब हमारे अंदर रूह फूंकी जाती है तो उस वक्त हम जिंदा होते हैं। लेकिन जो हमारे यहाँ तस्वर रूह का बना दिया गया है, मैंने उसकी वजाहत की है कि उसमें हम जिंदगी भी शामिल समझते हैं। लेकिन जो असल में तरतीब है, उस तरतीब में तो हमें मुकम्मल करने के बाद रूह फूंकी गई है। जब हम जिंदा थे उस वक्त रूह फूंकी गई है। तो कुरानी तस्वर तो यही है। ये अच्छा, आपने सही। अगर बच्चा जब 120 दिन के बाद उसमें जान आती है तो उसको हम क्या कहेंगे, रूह या नफ्स? नहीं, 120 दिन से पहले वो बेजान होता है क्या? उसका हैवानी जिस्म तो होता है। नहीं, वो जिंदा होता है या बेजान होता है? रूह फूंकी जाती है 120 दिन के बाद, तो इसका मुझे मतलब ये मुझे हुआ। लगता है कि जी। जी, तो उसका मतलब ये लग रहा है कि वो जो हैवानी जिंदगी है उसकी, वो तो उसको हासिल है। अब जैसे ही रूह फूंकेंगे तो उसको इंसानी जिंदगी हासिल हो गई। यानी उसके अंदर शऊर आ गया जो इंसानों के अंदर है, उसकी सलाहियतें आ गई जो सिर्फ इंसानों के अंदर हैं। नेकी बदी का पता चल गया उसको, ये चीजें उसके रूह में डालने से आती हैं। तो ये तो सीक्वेंस किस तरह होगा? सीक्वेंस से जो अभी तक हमें मालूम बात है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, वो तो यह है कि 40 दिन जो होते हैं उसमें दिल और रूह इकट्ठे, जब दिल मुकम्मल बन जाता है तो उसमें रूह फूंकी जाती है। तो ये 40 दिन ही बनेंगे ना। 120 दिन। 120 दिन बनेंगे, जी हाँ। तो 120 दिन जो है ये जब होते हैं तो इस वक्त दिल भी बन जाता है और इसमें रूह भी आ जाती है। जो जदीद चीजें हैं उसमें भी कुछ इसके करीबी चीजें सामने आती हैं कि वो दिल तकरीबन बन जाता है इस जमाने में। लेकिन अभी बेबी बहुत छोटा होता है। तो बहरहाल 120 दिन में जो कुछ भी हुआ है वो एक तरतीब तो ये मालूम होती है। दूसरी तरतीब जो अल्लाह ताला ने बताई है कि पहले नुत्फा बनता है, फिर मुद्गा बनता है, फिर अलका बनता है, इस तरह की चीजें, वो ज़ाहिर है कि बहुत माइक्रोस्कोपिक लेवल का भी है वो, जो अल्लाह ताला ने बयान किया है। और ये ज़ाहिर है कि वही अल्लाह ताला ही कर सकते थे, क्योंकि उस वक्त माइक्रोस्कोपिक चीजें देखने के काबिल इंसान नहीं था। तो वो स्टेजेस अलग हैं। लेकिन जो जो रूह फूंकने का है, ये अल्लाह ताला कहते हैं कि सुम्मा सव्वाहु, जब मैंने उसको मुकम्मल कर लिया, यानी उसका जो समझ लीजिए इसको आप हैवानी वजूद कह रही हैं, तो हैवानी वजूद जब बन गया, यानी ये आंखें कान मुंह वगैरह सारा बन गया, तो उसके बाद रूह फूंकनी चाहिए। जिंदा वो पहले ही होता है और उसके अंदर रूह फूंक दी गई है। तो जिंदगी कब आई है? जिंदगी पहले दिन से ही है, जो हैवानी जिंदगी है कि जिससे वो ग्रो कर रहा है। अगर पहले दिन ही जो बेबी पहले दिन ही अगर मुर्दा है, तो जिसको हम जाइगोट कह लें या एम्ब्रियो कह लें, तो एम्ब्रियो जो है अगर वो मुर्दा है तो वो ग्रो नहीं करेगा। तो उसका जिंदा होना जरूरी है। अगरचे उसकी जिंदगी अपनी मदर के साथ अटैच होने में होती है, तो वहां से उतार दिया जाए तो शायद वो जिंदा ना रहे, या रखा जाए तो किसी ऐसी जगह जहां उसको फूड मिलती रहे जिंदगी। तो वो जो उसकी लाइफ है वो तो पहले दिन से है। जैसे ही जाइगोट बना या एम्ब्रियो बना तो वो जिंदा था। अब जब उसका फिजिकल वजूद मुकम्मल हो गया, उसकी हड्डियां गोश्त वगैरह बन गया, तो फिर अल्लाह ताला कहते हैं मैं उसके अंदर रूह फूंकता हूँ। तो ये 120 दिन भी हो सकते हैं, इसमें तब्दीली भी हो सकती है, क्योंकि जो हदीसें होती हैं वो हमें रिपोर्ट करने वाले उसमें तब्दीली कर देते हैं। उनको भूल के अगर वो 120 दिन है कि 140 दिन है कि 130 दिन, ये हो सकता है इंसानों के अंदर ये होता है। लेकिन कुरान मजीद चूंकि बिल्कुल सही पहुंच गया हम तक, तो उसमें कोई इस तरह की चेंजेस नहीं है। तो इसलिए अगर कोई तब सामने बात आई कि जदीद साइंस है कि जब इंसान का मुकम्मल वजूद बनता है तो वो कितना दिन होता है, 120 होता है कि 121 होता है, इसमें अगर फ़र्क आ जाए तो ये घबराने की बात नहीं है। तो तरतीब ये है कि पहले नुत्फ़ा दोनों मिलते हैं, मर्द और औरत के, एग और उसका नुत्फ़ा। उसके बाद वो दोनों मिलने के बाद एक एम्ब्रियो बनता है। ये एम्ब्रियो 120 दिन गुजरने के बाद रूह आ जाती है, और फिर इंसान अपने प्रोसेस मुकम्मल करने के बाद पैदा हो जाता है। पैदा होने के बाद फिर उसका शऊर जब आता है, तो वो जो रूह बचपन में 120 दिन में डाली गई थी, वो एक्टिवेट होती है बलूगत के ज़माने में आकर, मुकम्मल मानी में। दुनिया में आकर वो एक्टिवेट हो जाती है, लेकिन वो भी आहिस्ता आहिस्ता उसके अंदर बेहतरी आती है। मसलन
کھانے پینے کی چیزیں اس کی کھل گئی ہیں، لینگویج سیکھنے کی چیزیں کھل گئی ہیں، لیکن جو رشتہ جوڑنا، بیوی والا تعلق قائم کرنا، شوہر والا تعلق قائم کرنا، اس کی صلاحیتیں ابھی نہیں آئیں گی۔ بالکل ایسا سمجھیے کہ اس کے دانت سال ڈیڑھ سال بعد نکلتے ہیں، تو دانتوں کا نکلنا اس کے کچھ شعور کے اندر کے تربیت کو بھی ساتھ ساتھ سمجھیے کہ وہ ڈیولپ کر رہا ہوتا ہے۔ ایسا نہیں کہ پہلے دن ہی انسان آئنسٹائن ہو جاتا ہے، نہیں، بالغ ہونے تک اس کے اندر کچھ کمیاں رہتی ہیں، پھر بالغ ہونے کے بعد ایک مکمل صلاحیت اس کو مل گئی، لیکن پھر ایک اور بلوغت ہے جو 40 سال کے بعد ملتی ہے، یعنی اور تجربہ کار ہونے کے بعد۔ تو وہ جو اللہ نے اس کا جو روح تھی جس کو تربیت کے لیے، کیونکہ روح کو بنایا اس طرح سے گیا ہے کہ وہ باہر کی دنیا سے بھی سیکھے گی، تو وہ سیکھنے کے عمل اور روح کی اپنی جو بالیدگی کہہ لیجئے یا اس کی جو گروتھ ہے، ڈیولپمنٹ ہے، وہ 40 سال تک میں جا کر بالکل مکمل ہو جاتی ہے کہ دنیا کے ساتھ اس کا تعلق بھی استوار ہو جاتا ہے، وہ چیزوں کو سمجھ جاتا ہے۔ اور لیکن ایسا نہیں ہے کہ پہلے دن اس کی روح مکمل نہیں تھی، صرف اس کے سیکھنے کے ساتھ جو چیزیں اس نے سیکھنی ہے اور جو ایکٹیو ہونی ہے وہ آہستہ آہستہ پہلے بلوغت تک، پھر بلوغت کے بلوغت جب ہوتی ہے تو مکمل معنی میں سمجھیے کہ روح ایکٹیویٹ ہے، لیکن کائنات کے ساتھ اور جو روح کا تعلق ہے، جو سمجھنے سمجھانے کا عمل ہے، وہ 40 سال تک مکمل ہو جاتا ہے پوری طرح سے۔ اب وہ پورا ایک سنجیدہ انسان ہے جس پر پوری ذمہ داریاں ڈالی جا سکتی ہیں، لیکن مثلا 5 سال کے بچے پر جرم کی ذمہ داری نہیں ڈالی جا سکتی، 6 سال کے بچے پر کہ اس کے ہاتھوں قتل ہو گیا ہے، 5 سال کا بچہ اگر قتل کر دیتا ہے، اس کے ہاتھوں سے قتل ہو جاتا ہے، تو اس کو قاتل نہیں کہا جائے گا، کیونکہ اس کے ہم یہ مانتے ہیں کہ اس کی وہ شعور، اس کی بلوغت ابھی پوری ڈیولپ نہیں ہوئی۔ بچہ اگر گلاس توڑ دے تو اگرچہ ہمارے ماں باپ تھپڑ مار لیتے ہیں اس کو، لیکن وہ بیچارہ بچہ ہے، اس کو گلاس کے پہلا گلاس اس نے توڑا ہے اگر، تو مجرم نہیں سمجھانا چاہیے۔ تو یہ ہم اس لیے کہ دنیا میں جو چیزیں سیکھنی تھیں وہ اور روح کے تعامل سے، دونوں کے انٹریکشن سے جو چیز شخصیت وجود میں آنی تھی، وہ 40 سال تک مکمل ہوتی ہے۔ اچھا، ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ پہلے جان آئی اور اس کے بعد جو ہے وہ نفس پیدا ہو، نفس بنا۔ جی کہہ سکتے ہیں، بالکل کہہ سکتے ہیں۔ جزاک ہاں اللہ۔ ہاں، لیکن اس کے لیے ہمارے پاس کچھ ثبوت نہیں ہے، لیکن ہم کہہ سکتے ہیں اچھا، کیونکہ ثبوت وہ نہیں ہے؟ ثبوت نہیں ہے۔ میں نے اس کو اس طرح 20 دن کے بعد جو ہے جیسے ابارشن نہیں کروایا جا سکتا، تو مجھے یہ سمجھ میں آیا کیونکہ پرسنالٹی بن گئی ہے 120 دن میں، جی شخصیت وہ بن اصل گئی، نفس بن گیا۔ جی بالکل، آپ اگر 120 دن کی بات کر رہی ہیں تو اس میں تو کہا جا سکتا ہے، میں سمجھا تھا کہ آپ شروع میں بات کر رہی ہیں کہ زندگی پہلے آ گئی پھر شخصیت آ گئی، تو 120 دن والی تو حدیث ہمارے پاس موجود ہے، اس میں وہ آپ اس شخصیت کو بن گئی نا، جی بالکل بن گئی اس لیے اس شخصیت۔ کا مرڈر نہیں کر سکتے، اور اس سے پہلے جان تھی اس میں لیکن شخصیت نہیں بنی تھی۔ جی اس میں ظاہر ہے کہ آپ جس رائے کی اوپینین کی بات کر رہی ہیں وہ اکثریت امت کی رائے ہے، اس لیے میں اس کو میں بھی اون کرتا ہوں، لیکن میں ان علماء کی بات کو زیادہ پسند کرتا ہوں جو کہتے ہیں کہ پہلے دن سے ہی ابارشن نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ وہ اگرچہ اس کے اندر شخصیت نہیں آئی انسانی، لیکن اپنی حقیقت کے اعتبار سے تو وہ انسان ہی ہے، اسے بننا تو انسان ہی ہے، تو اس لیے اس کو ابارشن اس وقت بھی نہیں ہونی چاہیے۔ تو یہ جو ہے یہ اکثریت کی رائے تو وہی ہے جس کی آپ قائل ہیں، اور میرے استاد بھی قائل ہیں، سارے لوگ اکثریت اسی کی قائل ہے کہ 130 دن سے پہلے ابارشن ہو سکتی ہے، لیکن ایک علماء کی رائے یہ ہے کہ نہیں، پہلے دن سے ہی نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ یہ وہ وجود آ چکا ہے جس کو ہم انسان ہی کہیں گے۔ میرا اس سے سروکار نہیں ہے کہ وہ ہونا چاہیے، نہیں، میرا اس سے ہی تھا کہ شاید یہ ریزن یہ ہوگی روح اور ہاں جی نفس کو سمجھنے میں۔ جی بالکل، یہ ٹھیک، اتنی بات ٹھیک ہے آپ کی، ماشاء اللہ سے صحیح ہے۔ جزاک اللہ خیر۔